बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं नजर करते हैं खबरों का। कामरान सुलैनी की रिपोर्ट के मुताबिक पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार एहसन इस्माइल का इंतखाबी जलसा कामयाबी का दावा। कोटली लोहारा मगरबी और मशरकी में अलग अलग जलसे किए और जलसे से खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार एहसन इस्माइल ने 27 जुलाई को होने वाले इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कामयाबी हासिल करेगी। उन्होंने इजहार एतमाद करते हुए कहा, अवाम की भरपूर हमायत इन्हें कामयाबी से हमकिनार करेगी। एहसन इस्माइल ने कहा कि कामयाबी के बाद वो ये नशिस्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो सरदारी को तोहफे के तौर पर पेश करेंगे। इस मौके पर मलक सैदी ने कहा कि पीपल्स पार्टी अवामी खिदमत और तरक्की के झंडे के साथ मैदान में उतरी है और अवामी पार्टी पर भरपूर एतमाद का इजहार करें। हम कोटली लोहारा से अच्छा और हैरान कुन रिजल्ट देंगे। जलसे से मास्टर रफीक चौधरी, सैदी अवान, साकब गुजर, मलिक अहमद मुनव्वर और दीगर पार्टी कारकुनों और मकामी रहनुमाओं की बड़ी तादाद ने शिरकत की और उम्मीदवार के हक वोट सपोर्ट का ऐलान किया। खबर शामिल करते बुरेवाला से हमारे ऑन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मोहम्मद इरफान जमील की इस रिपोर्ट के मुताबिक बुरेवाला में अनोखी वारदात। चोर एग्जॉस्ट फैन के सुराख से सुपर स्टोर में दाखिल हुआ, लाकर से 16 लाख रुपए उड़ा लिए। हैरान कुन तौर पर चोरी के बाद मुलजिम ने सीसीटीवी कैमरे के सामने हाथ जोड़कर माफ़ी भी मांगी और फरार हो गया। बुरेवाला के कॉलेज रोड पर वाक़या मरूफ अल हबीब सुपर स्टोर में एक इंतहाई मुनफरिद और हैरान कुन चोरी की वारदात पेश आई। रात की तरीकी में जब सुपर स्टोर बंद था तो एक शातिर चोर दीवार में लगे एग्जॉस्ट फैन को हटाकर इसके छोटे से सुराख के रास्ते अंदर दाखिल होने में कामयाब हो गया। स्टोर के अंदर पहुंचकर मुलजिम ने लाकर के ताले तोड़कर इसमें रखी हुई तकरीबन 16 लाख रुपए की हती रकम निकाल ली। नकदी समेटने के बाद मुलजिम फरार होने से पहले सीसीटीवी कैमरे के सामने खड़ा हुआ, हाथ जोड़कर माफ़ी मांगी और फिर मौके से रफू चौकर हो गया। चोर का चेहरा सीसीटीवी फुटेज में बिल्कुल वाज़िह है। अब देखना यह है कि मॉडल टाउन पुलिस इस अनोखे चोर को कब तक कानून के कटहरे में लाती है। खबर शामिल करते हैं ननकाना से। ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अवैस सादक की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ ननकाना साहब अरसलान जाहिद की हिदायत पर थाना सैयद वाला पुलिस का जराइम पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान 6 मुलजमान गिरफ्तार। मुलजमान से भारी मिकदार में मनशियात और असलाह बरामद कर लिया गया। पुलिस थाना सैयद वाला ने गिरफ्तार 3 मनशियात फरोशों से 10 किलो से ज़ायद चर्स बरामद की, जबकि नाजायज़ असलाह कब्जा में रखने वाले 3 मुलजमान से 2 पिस्टल्स और 1 बंदूक बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिए हैं। गिरफ्तार मनशियात फरोशों में सुहैन अली उर्फ सोहनी, जफर इकबाल और शाहद, जबकि नाजायज़ असलाह रखने वालों में साजिद, मजहर इकबाल और शरीफ शामिल हैं। मुलजमान के खिलाफ मजीद कार्रवाई जारी है। डीपीओ का कहना है, वज़ीर आला पंजाब की मनशियात फ्री पंजाब मुहिम के तहत मनशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ जारी हैं। जराइम पेशा अनासर कानून के गिरफ्त से नहीं बच सकते। खबर शामिल करते हैं ब्यूरो चीफ हाजी फतेह मोहम्मद के अतरान रुकनी सरकारी सब्जी मंडी का करोड़ों रुपए का मंसूबा मंजूर होने के बावजूद 5 साल गुजरने के बाद भी फाल न हो सका। सराय के मुताबिक रुकनी सरकारी सब्जी मंडी में कायम दुकानों की ज़्यादातर ठेका बाहर के ठेकेदारों को दिया गया, जबकि मुकामी अफराद का मौक़िफ़ है सबसे पहले मुकामी ठेकेदारों को तरजीह देनी चाहिए, इसके बाद दीगर इलाकों के ठेकेदारों को भी मौका दिया जाता। मुकामी काश्तकारों का कहना है कि अगर रुकनी सरकारी सब्जी मंडी को फौरी तौर पर फाल किया जाए और इससे रुकनी बारखान और गिदरवाह की किसानों और ताजरों को अपनी ज़रिए अजनास की खरीदो फरोख्त के लिए बेहतर सहूलियात मैसर आएंगी, जिससे मुकामी मैशियत का भी फ़ायदा पहुँचेगा। अवाम ने कमिश्नर कोहित सलमान डिवीज़न रुकनी से मुतालबा किया है कि सरकारी सब्जी मंडी को जल्द अज जल्द फाल किया जाए ताकि करोड़ों रुपये के इस मनसूबे से अवाम को अमली फ़ायदा पहुँच सके। आज से 5 साल कबल रकनी में सब्ज़ी मंडी के जो करोड़ों की लागत का जो एक प्रोजेक्ट मंजूर हुआ था और सब्ज़ी मंडी सरकारी सब्ज़ी मंडी के हवाले से वहाँ पे जो खंभे भी लगाए गए थे और जो चादरें भी लगाई गई थी, लेकिन कुछ अरसे के बाद वो जो खंभों की जो तारें हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता चोरी हो गई थी, बाकी उसके साथ जो चादरें थी वो चादरें भी चोरी हो गई थी। लेकिन 5 साल गुजर चुके थे, वो जो सब्ज़ी मंडी फंक्शनल नहीं हो सकी। जो मेरी जो कोहित सलमान कमिश्नर से गुजारिश है कि जो रकनी सब्ज़ी मंडी जो सरकारी सब्ज़ी मंडी है उसको फंक्शनल किया जाए। दूसरी बात जो मेरे ज़राए के मुताबिक वो सब्ज़ी मंडी में जो ठेकेदारों को जो दुकानें दी गई थी वो भी तकरीबन जो बाहर के जो ठेकेदार हैं उनको दी गई हैं, लेकिन यहाँ के जो लोकल ठेकेदार हैं जो कदीमी से ठेकेदारी करते आ रहे हैं, जैसे ठेकेदार फतेह खान वगैरह वगैरह जितने भी ठेकेदार हैं रखनी के मकामी ठेकेदार हैं, सबसे पहले इनका हक़ है, इनको दुकानें देनी चाहिए
اور ان کے بعد جو باہر سے آنے والے ٹھیکیدار ہیں وہ تو بعد کا بات ہے، لیکن سب سے پہلے جو مقامی جتنے بھی ٹھیکیدار ہیں ان کو دینا چاہیے۔ اور جو سبزی منڈی رکھنی کی جو فنکشنل ہونے سے رکھنی کے تمام جو کاشتکار ان کو فائدہ مند ثابت ہوگا ان کے لیے، کیونکہ جو رکنی میں پہلے یہاں سے جتنے کاروباری لوگ ہیں یہاں سے جو سبزی منڈی میں مرچ خرید کر لے کے جاتے ہیں پنجاب، ڈی جی خان اور ملتان، جب یہ سرکاری منڈی فنکشنل ہو جائے گی اور بڑے بڑے جو ٹھیکیدار یہاں پہ بیٹھیں گے اور یہ لوگ جو پنجاب، ڈیرہ غازی خان اور ملتان کا جو ریٹ ہے وہ اسی ریٹ سے جو رکھنی اور گرد نواح کے جو زمیندار ہیں ان کو وہ ریٹ یہاں پہ ملے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ہمارے ڈویژنل بیورو چیف محمد سلیم بابر کی رپورٹ کے مطابق عوام دوست شخصیت سفیر عمل پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے رہنما ضلعی جنرل سیکرٹری محمد ارشد نواب جٹ نے کہا، سیلابی صورتحال سے نمٹنے اور انسانی جانیں بچانے کے لیے مسلم ریسکیو مشن شعبہ خدمت خلق پاکستان مرکزی مسلم لیگ ساہیوال کے تحت ایک اہم پری فلڈ موک ایکسرسائز کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ 21 جولائی 2026 منگل کو شام 4 بجے نہر لوئے باری دواب ساہیوال پر ہوگی۔ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے مشقوں میں نوجوان ضرور حصہ لیں، اس جذبے کو عمل میں بدلیں اور اس اہم تربیتی مشق کا حصہ بنیں۔ اس موقع پر دیگر شخصیات بھی جلوہ افروز تھیں۔ انہوں نے مزید کہا، ہر سال مشقیں ہوتی ہیں۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں سانگڑ سے۔ ہمارے بیورو چیف جاوید اقبال راجپوت کی رپورٹ کے مطابق سانگڑ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سانگڑ عبد المجید زہرانی نے کہا کہ نوجوان ہمارے مستقبل کے معمار ہیں، انہیں ذہنی طور پر مضبوط کرنے، تعلیم اور کھیل کود کے بھرپور مواقع فراہم کرنا ہم سب پر لازم ہے، کیونکہ مستقبل میں انہیں نوجوانوں نے ملک کی باغ ڈور سنبھالنی ہے۔ ان حیرت کا اظہار انہوں نے ڈپٹی کمشنر آفس میں حکومت سندھ کی جانب سے محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن اینڈ کوآرڈینیشن نے صوبہ بھر میں نوجوانوں کو مثبت سرگرمیوں کی جانب راغب کرنے کے لیے ڈپٹی کمشنر کی سربراہی میں سماجی سیاسی امور سے متعلق ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی کو باضابطہ طور پر فعال کرنے اور نوجوانوں کی مکمل رہنمائی، کھیلوں کی سرگرمیوں کے فروغ، لائبریریوں کو مکمل فعال کرنے اور انہیں ذہنی جسمانی تندرستی کے حوالے سے سیمینار منعقد کرنے اور انہیں مکمل رہنمائی فراہم کرنے کے حوالے سے میونسپل کارپوریشن، محکمہ کھیل، محکمہ اطلاعات سمیت دیگر محکموں کو پابند کیا گیا ہے کہ نوجوانوں کے مسائل حل کرنے، انہیں معیاری تعلیم کے مواقع فراہم کرنے اور کھیل کود اور معاشرتی مسائل کے حل کے لیے سہولیات فراہم کرنا ہے، تاکہ نوجوان بے راہ روی کا شکار نہ ہوں اور ملک کی ترقی خوشحالی میں اپنا کردار ادا کر سکے۔ اس اقدام کا مقصد ضلع انتظامیہ اور مختلف محکموں کے درمیان رابطے کو مضبوط بنانا، سیاسی استحکام کو بہتر بنانا اور سندھ بھر میں عوامی شخصیت کو فروغ دینا ہے۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر عبد المجید زہرانی نے کہا، تمام محکموں کے افسران کو چاہیے کہ NPV پالیسی 2024 پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں تاکہ معاشرے سے تشدد واقعات کی روک تھام ہو سکے۔ ضلع بھر میں کام کرنے والے صحافیوں کو چاہیے کہ وہ مثبت سوچ اپنا اور محکمہ اطلاعات سے مکمل تعاون کریں۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ اجمل جبھیل کی رپورٹ سے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رانا عبدالوہاب کی روشنی میں تھانہ نوشہرہ جدید کی حدود میں پولیس مقابلہ، خطرناک ملزم زخمی حالت میں گرفتار۔ سی پیک روڈ نزد موزہ عبداللہ پور ناکہ بندی کے دوران مشکوک موٹر سائیکل سواروں نے پولیس کو دیکھتے ہی فائرنگ کر دی۔ پولیس کی جوابی کارروائی میں اور تعاقب میں ملزمان فرار ہونے کی کوشش میں حادثے کا شکار ہو گئے۔ موٹر سائیکل درخت سے ٹکرا گئی۔ ایک ملزم زخمی حالت میں گرفتار ملزم محمد بلال ڈکیٹی اور چوری کے 38 سے زائد وارداتوں میں پولیس کو مطلوب تھا۔ ملزم کے قبضہ سے ناجائز اسلحہ برآمد، مزید تفتیش جاری ہے۔ 2 ساتھی ملزمان اندھیرے اور فصلات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فرار ہو گئے۔ فرار ملزمان کی گرفتاری کے لیے سرچ آپریشن اور چھاپے جاری۔ تھانہ جدید کے SHO چودھری سلیم اختر نے کہا، بہاولپور پولیس جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بھرپور کارروائیاں جاری ہیں۔ خیرپور سے ذوالفقار علی جابری کی رپورٹ کے مطابق SSP خیرپور کیپٹن امیر مسعود مکسی نے ضلع بھر میں امن و امان کی صورتحال کو مزید مؤثر بنانے کے لیے مختلف حساس علاقوں میں پولیس پکٹیں قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس اقدام کا مقصد جرائم کی روک تھام، شہریوں کے جان مال کا تحفظ اور عوام کو محفوظ ماحول فراہم کرنا ہے۔ SSP کیپٹن امیر مسعود مکسی نے کہا، پولیس کی جانب سے گشت اور چیکنگ کے نظام کو مزید مؤثر بنایا جا رہا ہے، جبکہ تمام پولیس اہلکاروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے تاکہ ضلع خیرپور میں امن و امان کی فضا ہر صورت برقرار رکھی جا سکے۔ اوکاڑا کے نواحی گاؤں کے قریب CCD اور مبینہ ڈاکوں کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں ایک انتہائی خطرناک اور ریکارڈ یافتہ ڈاکو ہلاک ہو گیا، جبکہ اس کے ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ اوکاڑا کے نواحی گاؤں 46-2L کے قریب CCD پولیس اور ڈاکوں کے مبین فائرنگ کے تبادلے میں ایک خطرناک ڈاکو مارا گیا، جبکہ 2 فرار ہو گئے۔ CCD کے انسپکٹر مہر محمد اسماعیل کے مطابق انہیں اطلاع ملی کہ تھانہ شاہپور کے علاقے میں
डकैती की वारदात हो रही है, जबकि वो नफरी के हमरा सरकारी गाड़ी में 46 2L के करीब पहुंचे तो डाकुओं ने पुलिस पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी, जिस पर सीसीडी ने भी जवाबी कार्रवाई की। सीसीडी के मुताबिक फायरिंग के तबादले के दौरान एक डाकू अपने ही साथियों की फायरिंग की जद में आकर हलाक हो गया, जिसकी शनाख्त अब्बास उर्फ बासु के नाम से हुई। हलाक मुलजम तकरीबन 80 संगीन मुकदमात में मुख्तलिफ थानों को मतलूब था और इस पर डकैती दौरान डकैती खवातीन से ज्यादती, 3 कत्ल, पुलिस मुकाबले और दिगर जराइम के मुकदमात दर्ज थे। सीसीडी हुकाम के मुताबिक हलाक मुलजम के कब्जे से असला भी बरामद हुआ, जबकि लाश को पोस्टमार्टम के लिए डिस्ट्रिक्ट अस्पताल उकाड़ा मुंतकिल कर दिया गया। फरार होने वाले मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है, जबकि सीसीडी थाना के मुख्तलिफ दिफात के तहत मुकदमा दर्ज करके मजीद कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। उकाड़ा पंजाब फूड अथॉरिटी का सैयद दुश्मन नासर के खिलाफ उकाड़ा में बड़ा एक्शन। फूड सेफ्टी टीमों की 2 आइसक्रीम प्रोडक्शन यूनिट और अंडे सप्लाई करने वाले मोटरसाइकिल की इंस्पेक्शन। 225 दर्जन खराब अंडे, 2 किलो गैर मियारी और ममनुआ खुराक, 20 किलो जाली पैकिंग मटेरियल तर्फ। फूड मालकान को 1,15,000 के जुर्माने आए। उकाड़ा डीजी फूड अथॉरिटी राजा मंसूर अहमद की हिदायत पर बच्चों के लिए नाकस कुल्फियाँ और गैर मियारी खुराक तैयार करने वालों के लिए खिलाफ कार्रवाई की गई हैं। तफसीलात के मुताबिक अड्डा दिया राम में अंडों की सप्लाई और मेन जीटी रोड और क्रीम टाउन में 2 कुल्फियाँ बनाने वाली यूनिट पर कार्रवाई की गई। हिजरी से मुस्तरद खराब अंडे ले जाने वाली गाड़ी को चेक किया गया। मुजरे से अंडे, बेकरी आइटम्स और दीगर अशिया की तैयारी के लिए सप्लाई किए जा रहे थे। इंतहाई आलूदा माहौल और आइसक्रीम और कुल्फियों की तैयारी पर प्रोडक्शन यूनिट को जुर्माने किए गए। डीजी फूड अथॉरिटी राजा मंसूर अहमद का कहना था कि खुराक की तैयारी में गैर मियारी अज्जा के इस्तेमाल मुकम्मल लेबलिंग न करने पर कार्रवाई की गई और उससे दुश्मन नासर के खिलाफ पंजाब भर में बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी हैं और बच्चों के लिए नाकस खुराक बनाने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। शामिल करते पत्तों के से हमारी सिटी रिपोर्टर नवीद मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक पत्तों में मुबैना अगवा और इंसानी ज़ात निकालने के संगीन इल्ज़ाम का मामला सामने आया है। मुतासरा शहरी रहमत अली ने दावा किया कि नौकरी का जानसा देकर इन्हें नशावर चीज़ पिलाई गई, जिसके बाद इन्हें रावलपिंडी के एक निजी अस्पताल मुंतकिल किया गया और होश की हालत में इनका एक गुर्दा निकाल लिया गया। पत्तों के में एक ऐसा वाक़या सामने आया है जिसने शहरियों में तशवीश की लहर दौड़ा दी है। मुतासरा शहरी रहमत अली का कहना है कि इन्हें नौकरी का जानसा देकर अपने साथ लेकर जाया गया, जहाँ मुबैना तौर पर नशावर चीज़ पिलाई गई और फिर रावलपिंडी के एक निजी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रहमत अली के मुताबिक जब इन्हें होश आया तो वो शदीद तकलीफ में थे। बाद इन्हें मालूम हुआ कि इनका एक गुर्दा निकाला जा चुका है। रहमत अली ने वज़ीर आला पंजाब और DPO कसूर से मुतालबा किया है कि वाक़े की शफाफ तहकीकात करके ज़िम्मेदार अफराद को गिरफ्तार किया जाए। खानबेला से राना जाहिद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक जर्नलिस्ट अलायंस पाकिस्तान के जनूबी पंजाब ने तहसील सतह की प्रेस क्लबों और यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट को एक मौसूल प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद करने के लिए 4 रुकनी राब्ता कमेटी तश्कील दे दी है। इस अमर का ऐलान जर्नलिस्ट अलायंस पाकिस्तान के बानी और मीडिया एडवाइज़र एहसान अहमद सहर की जानब से जारी करदा एक प्रेस रिलीज़ में किया गया। प्रेस रिलीज़ के मुताबिक राब्ता कमेटी के अरकान में राशिद अजीज़ काशमी, सदर प्रेस क्लब अहमदपुर शर्किया, वफा सलीम तस्कीन जनरल सेक्रेटरी प्रेस क्लब लियाकतपुर रजिस्टर, ज़िला रहीम यार खान, जुल्फ़िकार अली कायम खानी चेयरमैन, कायम खानी मीडिया ग्रुप प्रेस क्लब हासिलपुर और हमीदुल्ला अजीज़ खान जनरल सेक्रेटरी अहमदपुर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट वर्कर अहमदपुर शर्किया शामिल हैं। प्रेस रिलीज़ में बताया गया है कि राब्ता कमेटी जनूबी पंजाब की दीगर तहसील सतह की प्रेस क्लबों और यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट से रब्ते करेगी, इन्हें जर्नलिस्ट अलायंस पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद करेगी और इनकी नुमाइंदगी को मज़ीद वुसअत देगी। इसी मकसद के तहत रवां साल के अख्ताम पर तहसील प्रेस क्लबों यूनियंस ऑफ जर्नलिस्ट कन्वेंशन मुनक़िद किया जाएगा। कन्वेंशन में तहसील हेडक्वार्टर्स पर खिदमात अंजाम देने वाली सहाफ़ियों और इनकी नुमाइंदा तंजीमों को दरपेश अहम मसाइल पर तफसीली गौर किया जाएगा। इनमें प्रेस क्लब और यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की रजिस्ट्रेशन का तरीक़ाकार, जनूबी पंजाब में तहसील सतह की सहाफ़ती तंजीमों को मज़ीद मजबूत और फाल बनाने की हिकमत अमली, तहसील प्रेस क्लब की गैर सरकारी तंजीमों के तौर पर रजिस्ट्रेशन के दस्तियाब कानूनी तरीक़ाकार और इससे मुताल्लिक़ दीगर अमूर शामिल होंगे। खबर शामिल करते हैं अपने नुमाइंदे मलिक इमरान से। खानपुर नवाकोट के इलाके में जायदाद की खातिर सगी बहन को जंजीरों से बांध कर रखने वाले मुलजमान कानून के शिकंजे में। थाना सदर खानपुर पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए कई सालों से जंजीरों में जकड़ी खातून को बाजियाब करा लिया। मुबैना इतलात के मुताबिक नवाकोट मौजा महमूद शाह में सगे भाइयों ने विरासत में हिस्सा मांगने पर अपनी बहन को गुज़िश्ता 15 साल से पाँव में जंजीरें डालकर एक कमरे में कैद कर रखा था। वाक़े की इत्तला मिलते ही DSP खानपुर शाहिद नज़ीर वराइज की हिदायत पर थाना सदर खानपुर पुलिस ने फौरी रेड किया। खातून को बाफाजत बाजियाब करा के जंजीरों से आज़ाद कराया और इसके खामद की मुद्दत में मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया।
ڈولا یار سے نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر جگدیش کمار کی رپورٹ کے مطابق سندھ کی تاریخی شہر نصرپور میں صوفی بزرگ حضرت سائیں مصری شاہ امام کا 124واں سالانہ عرس مبارک عید الاحترام کے ساتھ شروع ہو گیا ہے۔ عرس میلے کا افتتاح درگاہ سائیں مصری شاہ امام کے گدی نشین سائیں غلام قادر شاہ رضوی نے درگاہ پر چادر چڑھا کر کیا۔ اس موقع پر گدی نشین سائیں قادر شاہ کی قیادت میں سینکڑوں عقیدت مندوں نے سائیں مصری شاہ کی مہندی نکالی۔ مہندی کا جلوس سائیں کی حویلی سے نکل کر درگاہ سے پار پہنچا، جہاں ملک و قوم کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ نصرپور میں لگنے والا سائیں مصری شاہ کا میلہ 3 دن تک جاری رہے گا۔ میلے میں بچوں کے لیے جھولے، کھلونوں کی دکانیں اور مٹھائی کے اسٹال بھی سجائے گئے ہیں۔ میلے میں ملک کا پروگرام بھی منعقد کیا گیا ہے، جہاں پر سندھ کے نامور پہلوان ملاکھڑے میں حصہ لے کر اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے اور عوام سے داد وصول کریں گے۔ میلے کے تینوں دن رات کے وقت موسیقی کا محفل کا اہتمام بھی کیا گیا ہے۔ میلے کے موقع پر SHO نصرپور سانول خان کلوڑو کی قیادت میں پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ میلے کی طرف آنے والے اور جانے والے تمام راستوں پر پولیس پکڑز قائم کی گئی ہیں تاکہ زائرین کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ ہو۔ اس موقع پر ہزاروں کی تعداد میں زائرین دور دراز سے درگاہ پر حاضری کے لیے پہنچ رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں بھاول نگر سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف عدنان نذیر کی اس رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر سید محمد بادشاہ کا رات کے شہر کا تفصیلی دورہ، بیوٹیفیکیشن منصوبوں اور اسٹریٹ لائٹس کا معائنہ۔ بھاول نگر ڈپٹی کمشنر سید محمد بادشاہ نے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد وسیم کے ہمراہ رات کے شہر کے مختلف چوکوں اور اہم شاہراہوں کا تفصیلی دورہ کیا۔ اس موقع پر شہر کی خوبصورتی کے لیے جاری بیوٹیفیکیشن منصوبوں، نصب کردہ اعلیٰ آرائشی تعمیرات، گرین پیلٹس اور دیگر ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر نے منصوبوں کے معیار کوالٹی کو بریک بینی سے چیک کیا اور متعلقہ افسران کو ہدایت کی ہے کہ تمام ترقیاتی اور بیوٹیفیکیشن کے کام اعلیٰ معیار کے مطابق مکمل کیے جائیں۔ انہوں نے شہر کی مختلف شاہراہوں، چوکوں اور عوامی مقامات پر نصب اسٹریٹ لائٹس کا بھی تفصیلی معائنہ کیا اور روشنی کے نظام کو مزید مؤثر اور بہتر بنانے کے لیے ضروری ہدایات جاری کی۔ ڈپٹی کمشنر سید محمد بادشاہ نے کہا کہ شہریوں کو صاف، خوبصورت اور روشن ماحول کی فراہمی ضلع انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے اور اس کے لیے بیوٹیفیکیشن اور شہری تمام سہولیات منصوبوں کی مسلسل مانیٹرنگ کی جا رہی ہے تاکہ عوام کو بہترین ماحول فراہم کیا جا سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں بھاول نگر سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف عدنان نذیر کی اس رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر سید محمد بادشاہ نے ریٹائر ہونے والے ملازمین کو باعزت انداز میں رخصت کر دیا۔ بھاول نگر ڈپٹی کمشنر سید محمد بادشاہ اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو جام آفتاب احمد نے ڈپٹی کمشنر آفس کے درجہ چہارم کے 3 ریٹائر ہونے والے ملازمین کے اعزاز میں ایک پروقار الوداعی تقریب کا اہتمام کیا۔ اس موقع پر ریٹائر ہونے والے ملازمین کی سرکاری خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہوئے انہیں پھولوں کے ہار پہنائے گئے، گلدستہ اور تحائف پیش کیے گئے، ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر سید محمد بادشاہ نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے واضح طریقے سے سرکاری ملازمت کر کے ریٹائر ہونے والے اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی نعمت ہے۔ دیانتداری، محنت اور ذمہ داری کے ساتھ فرائض انجام دینے والے ملازمین کسی بھی ادارے کا قیمتی اثاثہ ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا ریٹائر ہونے والے ملازمین کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی اور ضلع انتظامیہ ان کی محنت، لگن اور ادارے کی خدمات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو جام آفتاب احمد نے بھی ریٹائر ہونے والے ملازمین کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا انہوں نے پوری ایمانداری اور خلوص کے ساتھ اپنی ذمہ داریاں نبھائیں جو آنے والے ملازمین کے لیے بھی ایک بہترین مثال ہیں۔ تقریب کے اختتام پر ڈپٹی کمشنر سید محمد بادشاہ اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو جام آفتاب احمد نے ریٹائر ہونے والے ملازمین کو اپنی سرکاری گاڑی میں بٹھا کر نہایت عزت و احترام کے ساتھ رخصت کیا اور ایک منفرد اور باوقار اقدام کو حاضرین نے بے حد سراہا اور اسے سرکاری ملازمین کی عزت افزائی کی ایک خوبصورت روایت قرار دیا۔ پتو کی سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے تحصیل رپورٹر محمد عمر کی رپورٹ کے مطابق پرانی منڈی پتو کی رہائشی دوست نے دوست کا گردہ نکال کر فروخت کر دیا۔ پتو کی شہری رحمت کو رضا نامی دوست نے نئے کاروبار کا جانسا دے کر اغوا کر لیا۔ 3 کس ملزمان رحمت کو گاڑی میں بٹھا کر راولپنڈی والی سائٹ پر لے گئے۔ متاثرہ شہری کو جوس پلا کر بے ہوش کیا۔ ہوش آنے پر معلوم ہوا کہ اس کا آپریشن ہو چکا ہے۔ متاثرہ شہری کے دریافت کرنے پر پتہ چلا کہ دوران آپریشن اس کا دایاں گردہ نکال لیا گیا ہے۔ پتو کے شہر واپس پہنچنے پر شہری نے الٹرا ساؤنڈ رپورٹ کروائی جس میں ایک گردہ غائب ہے۔ متاثرہ شہری رحمت نے ملزمان کے خلاف فی الفور کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔